बढ़ कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। हजरत मोहतरम, मैं और आप गौसुल आजम कॉन्फ्रेंस जो सालाना 9 मार्च को आपके गांव किकरवाली में हर साल मुनाकिद होती है, आज भी जारी व सारी है, उसमें जमा होने का शर्फ हासिल कर रहे हैं। मुझसे पहले आपने बुलबुले बाग़े मदीना कारी शरीफ साहब पाली से नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समात की, और उससे कबल आपने बिरादर गिरामी मुफ्ती लुकमान शाह साहब किबला से मुख्तसर में मगर बड़ा झंझोड़ देने वाला बयान हालात हाजरा पे आपने समात किया। मैं भी थोड़ी देर के लिए आप हजरात के सामने हाजिर आया। कारी साहब किबला जैसा पहले कह चुके हैं, मैं बड़ा धीमे लहजे का खतीब हूँ, और स्टेज पे भी अगर कोई पीछे बोलता है तो वो मेरे कानों पे बड़ा गिरा गुजरता है। तो स्टेज वालों से भी माजरत के साथ, और आप हजरात बैठे हैं, आप हजरात से भी माजरत के साथ, मैं आप हजरात से नहीं कहूंगा कि आप जोर से सुभान अल्लाह कहें, माशा अल्लाह कहें। मैं आपसे मुअद्दिबाना गुजारिश करूंगा कि आप अदब के साथ चुपचाप बैठे रहे। बीच में एक तसलसल टूटता है तो फिर जो है वो लुत्फ खत्म हो जाता है। जो है ज्यादा जोशीली तकरीर तो नहीं कर पाऊंगा। सही साहब किबला ने इतनी प्यारी बातें बताई, लेकिन उसके दूसरे मिनट में हमारा फिर वही हाल था। तो इसका मतलब यह है कि हम लोग फिर जैसे आते हैं वैसे के वैसे उठ के वापस चले जाते हैं। चंद बातें मैंने आप हजरात के सामने रखनी है। वो क्या किसी ने कहा था, नसीब अपना अपना मकाम अपना अपना, नसीब अपना अपना मकाम अपना अपना, किए जाओ मैं खारों काम अपना अपना। तो आप लोगों का एक अलग काम है, जो आपका मन चाहे वो करें, हमारा जो अलग है वो हम लोग करेंगे। हमारा काम है सुनाना, अब आप लोगों का काम है सुनना। सुने ना सुने वो आपकी मर्जी है। कुरान मजीद की आयत करीमा जो मैंने पढ़ी, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफऊ अस्वातकुम फौका सौतिन नबी। अल्लाह तबारक व तआला सहाबा किराम को नबी की बारगाह में हाजिरी देने का अदब बता रहा है, हुजूर को पुकारने के बारे में बता रहा है कि अपनी आवाज को मेरे नबी की आवाज से ऊंची ना करो, अपनी आवाज को मेरे नबी की आवाज से ऊंची ना करो। अगली आयत में अल्लाह इरशाद फरमाता है, जिस तरीके से तुम बुलंद आवाज से एक दूसरे को पुकारते हो, ऐसे मेरे नबी को ना पुकारो। अंतहबता अमालुकुम, ऐसा ना हो कि तुम्हारे सारे अमाल बर्बाद कर दिए जाएं और तुम्हें शऊर ही ना हो, तुम्हें पता ही ना चले। सहाबा किराम कहते हैं कि हुजूर की बारगाह में जब ये आयत नाज़िल हुई, उसके बाद जब हम हुजूर की बारगाह में हाजिर होते थे तो हुजूर से बातें करते हुए डरते थे कि कहीं हुजूर की बारगाह में बात करने लगे और बात करते करते कोई कलिमा अगर बुलंद आवाज से निकल जाए और हमारे अमाल सारे बर्बाद कर दिए जाएं। सही साहब किबला पहले बता रहे थे, ये मजलिसें जो होती हैं वो अदब वाली मजलिसें होती हैं, और हुजूर की बारगाह में सहाबा बैठते थे, उनके ताल्लुक से आता है कअन्ना अला रुऊसिहिम तैर। हुजूर की बारगाह में ऐसे बैठते थे जैसे लगता था उनके सरों के ऊपर परिंदे बैठे हुए। अबू जहल जब लश्कर लेके मुसलमानों के साथ जंग करने के लिए आया और मुसलमानों को जब जंग की दावत देने लगा, तो उसने एक शख्स उमैर नामी शख्स को भेजा, और भेजने के बाद कहा कि जाओ जरा मुसलमानों का पता करके आओ कि ये मुसलमान हैं कितने। जब वो आया, उसने जायजा लिया, जायजा लेने के बाद जब वापस गया और जाके अबू जहल को बताने लगा कि वो सिर्फ 3 ऊंट खा सकते हैं, यानी 300 से कुछ ऊपर नीचे हैं। अबू जहल ने जब ये बात सुनी तो तकब्बुर के अंदर कहने लगा, लोगों मैंने तुमसे पहले ही कहा था कल कोई जंग वंग नहीं होनी है, कल कोई लड़ाई नहीं होनी है। कल हम लोग क्या करेंगे कि उनको ऊंटों की पुश्तों पे बांधेंगे और हर में सहन में ले जाके, मक्के के सहन में ले जाके उनका तमाशा बनाएंगे, लोगों को बताएंगे कि ये नया मजहब लेके आए थे और आज लोगों के सामने इनका तमाशा बन रहा है। अबू जहल ने जब तकब्बुर वाले वो कलमे कहे और कहा कि कल जंग नहीं होनी है, हमने उनकी ऊंटों की पुश्तों पे उनको बांधना है और काबे के सहन में ले जाके उनका मजाक उड़ाना है। जब अबू जहल तकब्बुर में बात करने लगा, वो उमैर जो सहाबा किराम का मंजर हुजूर की बारगाह में देख के आया था, उमैर जो है अबू जहल से कहने लगा, अबू जहल मैं बड़े बड़े बादशाहों के दरबारों में गया हूँ, मैं कैसर और किसरा भी गया हूँ, मैंने बड़े बड़े बादशाहों के दरबारियों को देखा है,
لیکن میں نے ایسا کہیں نہیں دیکھا جہاں محمد رسول اللہ کے صحابہ حضور کے ساتھ کرتے ہیں۔ جب وہ وضو کرنے لگتے ہیں تو وہ پانی کے قطرے زمین پہ گرنے نہیں دیتے ہیں اور اپنے ہاتھوں کے اندر لے کے اپنے چہرے پہ مل لیتے ہیں۔ حضور لعاب دہن جب زمین پہ ڈالنے لگتے ہیں تو وہ اپنے ہاتھوں میں لے کے ہاتھ مل کے اپنے جسم پہ لگا لیتے ہیں، اور جو رہ جاتا ہے وہ دوسرے والے سے ہاتھ ٹچ کر کے اپنے جسم پہ لگا لیتا ہے۔ تم تو کہہ رہے ہو کہ ہم نے کل ان کو باندھنا ہے اونٹوں کی پشتوں پہ اور مکے میں لے جا کے ان کا مذاق بنانا ہے۔ میں تو تمہیں مشورہ دیتا ہوں کہ رات کی تاریکی سے اگر فائدہ اٹھا سکتے ہو تو اٹھا لو، رات کے اندھیرے میں اگر فائدہ اٹھا سکتے ہو تو اٹھا لو۔ میں دیکھ کے آیا ہوں کہ یثرب کی اونٹنیاں اپنی پشتوں پہ نری موتیں لاد لائی ہیں اور وہ زخمی سانپ کی طرح پیچ و تاب کھا رہے ہیں، اور ایک ایک کو جب تک ڈس نہیں جاتے وہ مرنے والے نہیں ہیں۔ اور پھر بدر کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، جب صحابہ صبح کے وقت جب نکل رہے تھے مدینے سے تو یہودی اپنی دکانوں پہ بیٹھے تھے۔ یہ یہودی شروع سے مکار رہے ہیں اسلام کے۔ آج بھی دیکھیں تو فلسطینیوں نے ان کو رہنے کے لیے جگہ دی، لیکن آج وہ بیت المقدس پہ ناپاک قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور روزانہ کسی نہ کسی فلسطینی کو وہ شہید کر دے رہے ہیں۔ تو یہودی شروع سے مکار قوم رہی ہے۔ یہ دکانوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ صبح صبح جب حضور جو ہے نکلے، آگے آگے حضور تشریف لے جا رہے ہیں، پیچھے پیچھے صحابہ تشریف لے جا رہے ہیں۔ یہودیوں نے پوچھا کہاں پہ جا رہے ہو؟ تو صحابہ کہنے لگے کفار سے جنگ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، انہوں نے ہمیں للکارا ہے، اسلام کو مٹانے کی جو ہے انہوں نے اعلان کر دیا ہے۔ تو یہودی کہنے لگے تم لوگ بڑے عجیب لوگ ہو، تمہیں پتہ نہیں ہے جنگیں تلواروں اور نیزوں سے لڑی جاتی ہیں، تلواریں سے جو ہے جنگ لڑی جاتی ہے، گھوڑوں سے لڑی جاتی ہے، تم تو بغیر تیر و تلوار کے جو ہے جنگ کے لیے نکل پڑے ہو۔ تو صحابہ کرام نے جو جواب دیا تھا، جو ان کا اللہ اور اس کے رسول کے اوپر بھروسہ تھا، جو آج کہیں نہ کہیں ہمارا ختم ہو چکا ہے، جو ان کا ادب تھا، جو ان کا توکل علی اللہ تھا، حضور کی ذات پہ جو بھروسہ تھا، حفیظ جالندری نے اپنے شعر کے اندر اس کو پرویا ہے۔ حضور کالی کملی اپنے کندھے پہ ڈال کے آگے آگے تشریف لے جا رہے تھے، صحابہ پیچھے پیچھے تشریف لے جا رہے تھے۔ یہودیوں نے پوچھا کہاں پہ جا رہے ہو؟ تمہارے پاس تو تلواریں بھی نہیں ہیں، تمہارے پاس تو نیزیں بھی نہیں ہیں، جنگ تلواروں اور نیزوں سے لڑی جاتی ہے۔ حفیظ جالندری نے اس منظر کو اپنے شعر کے اندر پرویا ہے کہ حضور آگے آگے تشریف لے جا رہے تھے، صحابہ پیچھے پیچھے تھے، حضور کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگے نہ تیگو تیر پر تکیا نہ کھنجر پر نہ بھالے پر، نہ تیگو تیر پر تکیا نہ کھنجر پر نہ بھالے پر، بھروسہ ہے تو اس سادی سی کالی کملی والے پر۔ ہم جو نکل پڑے ہیں وہ جو ہے حضور کے بھروسے پہ نکل پڑے ہیں۔ پھر قرآن مجید اٹھا کے دیکھیں کہ وہ 313 جو کفار ہزار کے سامنے آتے ہیں، جن کے پاس تلواریں بھی نہیں ہوتی ہیں، روایتوں میں آتے ہیں کہ وہ مدینے سے نکلتے ہوئے کھجور کی ٹہنیاں توڑ لیتے ہیں، اور جس بھی کافر پہ مارتے وہ تلوار کا کام کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تو وہ اللہ کی ذات پہ، حضور کی ذات پہ ان کا بھروسہ تھا۔ حضور کی بارگاہ میں بھی جب بیٹھتے تھے تو بیٹھنے کا معمول یہ تھا، راوی بیان کرتے ہیں کہ اگر مٹھی میں دانے لے کے پھینکے جائیں تو کوئی بھی دانہ زمین پہ نہ گرے، کسی نہ کسی کی جھولی میں جا کے گر جائے۔ یہ حضور کی بارگاہ میں ادب کا منظر تھا۔ یہ بھی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس ہے۔ ہم لوگ کس طریقے سے جو ہے وہ تماشا بنانے میں لگے ہوئے ہیں، کس طریقے سے جو ہے وہ شور و شرابوں میں مشغول ہیں۔ آپ میری طرف توجہ رکھیں، آپ ادھر توجہ رکھیں۔ ہم لوگ جو ہے ہم لوگ جو ایک چھاپر ہو خادم حسین رضوی صاحب